बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और अफगान गवर्नमेंट जो है इस वक्त शदीद एक तो तन्हाई का शिकार है, दूसरा मुआशी दलदल में फंसती चली जा रही है। उनको एक सहारा नज़र आया जो कि तिनके का सहारा है और वो भारत है कि शायद भारत के ज़रिए वो ट्रेड कर सकेंगे, लेकिन ये भी खाम ख्याली है। मैं आपको सारी चीज़ों खोल कर ज़रा बयान करना चाहता हूँ। पाकिस्तान के साथ अफ़गानिस्तान की जो तजारत है उसमें अफ़गानिस्तान तकरीबन $2 अरब की अशिया जो हैं वो अपने मुल्क में मंगवाता है और उसको इस्तेमाल करता है। इसी तरह पाकिस्तान की जो समंदर्स हैं, जो ग्वादर है, कराची है, इन दोनों बंदरगाहों से इनका तजारती सामान, अद्वियात, खुराक, ये चीज़ें जो है जाती हैं। ना सिर्फ पाकिस्तान से जो पैदा होती है पैदावार वो जाती है, बल्कि जो बैरून मुल्क से आती हैं वो भी उनका रास्ता यही है, क्योंकि अफ़गानिस्तान एक लैंड लॉक मुल्क है। ये इसको कोई समंदर नहीं लगता है। इसके करीब तरीन जो समंदर हैं वो ये कराची का और बलूचिस्तान का समंदर है, यानी ग्वादर और कराची, और तीसरा समंदर है ईरान का खलीज फ़ारस। और खलीज फ़ारस में भारत एक बहुत बड़ी बंदरगाह बना रहा था चाबहार के नाम से, और अब क्योंकि इनके दिल में भारतीयों के लिए मोहब्बत के मरोड़ उठ रहे हैं, तो मुल्ला अब्दुल गनी बरादर और नूरुद्दीन अजीज़ी जो हैं वज़ीर तिजारत हैं उनके अबूरी हुकूमत के, और अबूरी हुकूमत के जो वज़ीर आज़म हैं वो अब्दुल गनी बरादर हैं। इन दोनों ने ताजरों को मशवरा दिया है कि आपको अगर कराची और ग्वादर से तिजारत नहीं हो रही तो आप नए रास्ते तलाश करें और ईरान की चाबहार बंदरगाह को इस्तेमाल कर लें। कैसे, ये है सवाल। देखिए, ईरान जो है वो इन अफ़गान तालिबान की दहशत गर्दियों से और अफ़गान तालिबान के परवरदा लोगों से तंग है। ईरान पहुँचने के लिए इनको शुमाली इत्तेहाद का सामना, वो शुमाली इत्तेहाद जो कि पंजशेर की वादी पे काबिज़ है, ईरान की सरहद के साथ साथ अहमद मसूद की हुकूमत है, और वहाँ पर उसके 5000 गुरीला हर वक्त अपनी सरहद पर पहरा दे रहे होते हैं। तो ये तालिबान के फेवरेट ताजर जो हैं इस रास्ते से कैसे गुजर कर जाएंगे? ये मौत की वादी है पंजशेर। यहाँ तो तालिबान जब बहुत अरूज पर थे उस वक्त भी नहीं जा सके थे। वो तो अहमद शाह मसूद को एक बैरूनी ताकत ने निशाना बनाया, एक कैमरामैन के ज़रिए। कैमरे में बम फिट था, इंटरव्यू देने के बहाने अहमद शाह मसूद से टाइम लिया गया और फिर उसको ब्लास्ट कर दिया गया, जिसमें उनकी जान चली गई। अब उनके बेटे इसी नाम से, अहमद मसूद ही नाम है उनका, वो मौजूद हैं और वो कमांड कर रहे हैं उस फोर्स को जो कि शुमाली इत्तेहाद की, जो पुराना शुमाली इत्तेहाद था अब तो NRF बन चुकी है, नेशनल रेजिस्टेंट फ्रंट उसको कहते हैं, वो बन चुकी है और उनकी बाकायदा एक फ़ौज और फोर्स है। तो क्या चाबहार जाने के लिए ये रास्ता महफूज होगा? नहीं होगा। दूसरा रास्ता उनके पास वाह खान है, जहाँ से सिंकियांग और चीन की तरफ जाया जा सकता है, लेकिन बदकिस्मती है कि अफ़गानिस्तान में कभी ऐसी सेटल्ड हुकूमत नहीं रही कि ये रोड जो है सिंकियांग वाह खान रोड जो है काबुल तक बन जाए। चीन ने बनाना शुरू की थी लेकिन हालात दोबारा ख़राब हो गए, फिर इन्होंने बगराम एयरबेस जो है उसके हवाले से कंट्रोवर्सी क्रिएट कर दी, जिससे बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ। अब अब्दुल गनी बरादर और जो इनके वज़ीर तिजारत हैं नूरुद्दीन अजीज़ी, इनके दिल में दोबारा से भारत का मरोड़ उठा है। ये समझते ये हैं कि ये जो बॉर्डर सील हुए हैं ये पाकिस्तान ने दबाव बढ़ाने के लिए किया है। नहीं, देखिए, अभी तक 3 दौर हो चुके हैं इनके साथ मुज़ाकरात के। इन तीनों दौर में पहला दौर जो है वो आपको पता है कतर में हुआ था, दोहा मुज़ाकरात। उसके बाद 2 मुज़ाकरात जो है इस्तांबुल में हो चुके हैं, और पाकिस्तान का सिर्फ एक मुतालबा था कि अपनी सरजमीन को पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल ना होने दें, और आपको सबूत दिए गए हैं। आज भी ख्वाजा आसिफ ने यह बात कही है कि जो यहाँ पर हमले हो रहे हैं उसके सबूत हमने अफ़गान गवर्नमेंट को फिर दे दिए हैं कि ये आपकी सरजमीन से लोग आए थे, ये अफ़गानी थे और ये TTP से तल्लक रखते थे, अफ़गानी थे, और उन्होंने आकर वाना में कैडेट स्कूल जो है उस पर हमलावर हुए थे, और जो खुदकुश धमाका हुआ उसमें भी ये अफ़गानी ही मुलव्वस थे। कहने सबूत दे दिए, लेकिन अफ़गानिस्तान की तरफ से इस बात का तो जवाब नहीं आता है कि वो अपनी सरजमीन इस्तेमाल नहीं होने देंगे। जो उन्होंने महफूज पनाह गाहें बना रखी हैं TTP के लिए, दाइश के, ISIS के लिए, वो तमाम पनाह गाहें ख़त्म करेंगे और इनको काबुल से दूर ले जाएंगे और आइंदा इनको पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नहीं करने देंगे। इस बात की सिर्फ गारंटी मांगी जा रही है, लेकिन ये बार बैरूनी दुनिया के अंदर ये शोर मचा रहे हैं कि पाकिस्तान ने ट्रेड रोक रखी है, जिसकी वजह से हमें अद्वियात की, खाने की कमी का सामना है, और अब ये नया ट्रेड रूट जो है तलाश कर रहे हैं। एक बात याद रखें
کہ نیا ٹریڈ روٹ اتنا آسان نہیں ہے. میں نے جس طرح سے آپ کو بتایا کہ نیشنل ریزسٹنس فرنٹ جو ہے NRF جو ہے وہ موجود ہے وہاں پر, اور وہاں سے آپ کے تجارتی قافلے اس طرح سے نہیں گزریں گے جس طرح سے تورہم بارڈر سے یا بلوچستان کے چمن بارڈر سے گزرتے تھے. یہ ان کو بحفاظت افغانستان تک پہنچایا جاتا تھا اور افغانستان کا مال جو ہے وہ لایا جاتا تھا. پاک افغان چیمبر آف کامرس نے بھی کہا ہے کہ بہت سارے پھل اور سبزیاں جو ہیں خراب ہو رہی ہیں, ٹرالے پھنسے پڑے ہیں. دیکھیں پھنسے رہے ہیں, لیکن پاکستان کی سلامتی پر تجارت کو ترجیح نہیں دی جا سکتی ہے. گو کہ پاکستان جو ہے ہمیشہ افغانوں کو میزبانی فراہم کرتا رہا ہے, ان کو ایک سیف محفوظ ٹریڈ روٹ دیتا رہا ہے, لیکن یہ پاکستان کی جڑیں کاٹنے میں مصروف رہے. اب یہ جڑیں کاٹنے نہیں دی جائیں گی, یہ بارڈرز بند رہیں گے. اور یہ ہم نے بین الاقوامی دنیا کو بھی بتا دیا ہے کہ جب تک یہ دہشت گردی بند نہیں کریں گے تب تک ان کے لیے کوئی بارڈر نہیں کھولا جائے گا. اور یہ بارڈر کا نہ کھلنا جو ہے وہاں پر ایک نئے بحران کو جنم دے رہا ہے. وہاں پر طالبان حکومت جو ہے ہر آنے والے دن کے ساتھ کمزور سے کمزور ہوتی چلی جا رہی ہے, یہاں تک کہ کابل پر بھی احمد مسعود کے لوگوں نے جو ہے حملہ کیا اور ان کی کابل سے باہر چوکیوں پر پہلے حملہ کیا, ان کو مارا, پھر قبضہ کیا اور جھنڈا لہرا دیا اپنا, اور اس کے بعد واپس وہ اپنے ٹھکانوں پہ چلے گئے. تو کیسے ٹریڈ کریں گے چابہار کی بندرگاہ سے, اور اگر ایئر لفٹ کراتے ہیں سامان کو تو اس کی قیمت میں اتنا اضافہ ہو جائے گا کہ یہاں سے افغانستان سے کابل سے بھارت جانے والا سامان جو ہے اس کی جو قیمت ہے کئی گنا بڑھ جائے گی. اور بنتا کیا ہے, خشک میوہ جات ہیں اور ہاتھ سے بنے قلین ہیں. یہ ان کی پروڈکٹ ہے جو بھی بھارت میں دہلی میں نمائش ہے جس میں یہ نور الدین عزیزی صاحب گئے تھے, اس میں 2 سٹالز تھے, ایک خشک میوہ کا ایک قلینوں کا. وہ تو اس کے ساتھ جہازوں پہ چلے گئے, لیکن کیا یہ روزمرہ کی ٹریڈ ہے؟ نہیں ہے. ان کو چاہیے کیا ہوتا ہے, ان کو کھاد, چینی, گھی, تیل, ادویات, یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو جس کو کہتے ہیں کہ روٹ سے جو جا سکتی ہیں, یعنی اس شاہراہ سے جو پاکستان نے پاک افغان ٹریڈ روٹ جس کو قرار دیا تھا اور ان کو ایک سیف ہیون تھا تجارت کے لیے. اب یہ اپنے تاجروں سے کہتے رہے کہ اس طرف سے چلے جاؤ اس طرف سے چلے جاؤ. کیسے چلے جاؤ بھائی؟ ایران نے پہلے ہی آپ کے بہت سارے مہاجرین کو دہشت گرد اور جرائم پیشہ قرار دے کر وہاں سے نکالا. جو افغان مہاجرین پاکستان سے بھی جا رہے ہیں آپ ان پر بھی الزامات لگا رہے ہیں کہ یہ افغان طالبان کے خلاف ہیں. افغان طالبان کے اندر سے قندھاری گروپ اور کابلی گروپ جو ہیں وہ آمنے سامنے ہیں. تو اس ماحول میں کیا وہاں پر محفوظ تجارت ہو سکتی ہے؟ نہیں ہو سکتی ہے. آپ کو دہشت گردی بند کرنا ہوگی, چاہے آپ امن مذاکرات کے 4تھے فیز میں جائیں, 5ویں میں جائیں, جب تک آپ دہشت گردی بند نہیں کریں گے پاک افغان ٹریڈ دوبارہ شروع نہیں ہوگی. بارڈر بند ہیں تو بند رہیں. ہاں یہاں جو موجود لوگ ہیں افغان مہاجرین ان کو ضرور واپس بھجوایا جائے گا. آپ ان کو سنبھال لیں, ان کو بسائیں. آپ تو کہتے تھے ہمارے پاس بڑی ترقی ہو رہی ہے, ہمارے ڈالر اوپر جا رہا ہے, کیونکہ بیرونی دنیا سے آپ کو بے پناہ ڈالر اور تجارت جو ہے پاکستان کے راستے سے مل رہی تھی. یہ سارا کچھ بند ہوا ہے, تو آپ کی چیخیں نکل گئی ہیں. اب جو ذمہ داری ہے وہ افغان طالبان پر ہے. اگر وہ افغانستان کو ترقی دینا چاہتے ہیں, اس کو امن کا گہوارہ بنانا چاہتے ہیں, اپنی حکومت بچانا چاہتے ہیں جو کہ عبوری حکومت ہے, میں دوبارہ کہہ دوں یہ عبوری حکومت ہے, الیکٹڈ گورنمنٹ نہیں ہے. اگر اس کو بچانا چاہتے ہیں تو ان کو پاکستان کے ساتھ تعلقات کو بحال کرنا پڑیں گے, جو صرف ایک شرط رکھتا ہے کہ آپ اپنی سرزمین کو پاکستان کے خلاف دہشت گردی کے لیے استعمال نہ ہونے دیں, اور اپنی سرزمین کے اندر موجود وہ اینٹی پاکستان گروہ جو وہاں کام کر رہے ہیں, دہشت گرد تیار کر رہے ہیں, خودکش تیار کر رہے ہیں, ان کو روکیں اور یہاں سے دور ہٹائیں اور ان کا اسلحہ چھین لیں. یہ وہ واحد راستہ ہے جو افغانستان کو ترقی کی شاہراہ پر ڈال سکتا ہے. اور اگر یہ راستہ نہ اپنایا تو بارڈر بند ہیں, بند ہی رہیں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.